अस्सलाम वालेकुम, न्यू मॉर्निंग में खुशामदीद। मैं हूँ उरूज आजम। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले यहाँ पर आपको बताएं कागजात नामजदगी की वसूली और जमा कराने का आज आखिरी दिन है। उम्मीदवार आज शाम 4:30 बजे तक कागजात जमा करवा सकेंगे। छुट्टी के बावजूद इलेक्शन कमीशन के तमाम सूबाई और दीगर दफातर आज खुले रहेंगे, जबकि कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 25 से 30 दिसंबर तक होगी। एतराज़ात 3 जनवरी तक दायर होंगे, जबकि अपीलों पर समाअत 10 जनवरी को की जाएगी। आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर के हवाले से कि कागजात नामजदगी की वसूली और जमा कराने का आज आखिरी रोज है। उम्मीदवार आज शाम 4:30 बजे तक कागजात नामजदगी जमा करवा सकेंगे। छुट्टी के बावजूद इलेक्शन कमीशन के तमाम सूबाई और दीगर दफातर आज खुले रहेंगे, जबकि कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 25 से 30 दिसंबर तक की जाएगी। एतराज़ात 3 जनवरी तक दायर होंगे और अपीलों पर समाअत 10 जनवरी को की जाएगी। कागजात नामजदगी की वसूली और जमा कराने का आज आखिरी रोज है और उम्मीदवार आज शाम 4:30 बजे तक कागजात जमा करवा सकेंगे। छुट्टी के बावजूद इलेक्शन कमीशन के तमाम सूबाई और दीगर दफातर आज खुले रहेंगे। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 25 से 30 दिसंबर तक होगी। एतराज़ात 3 जनवरी तक दायर होंगे, जबकि अपीलों पर समाअत 10 जनवरी को की जाएगी। और इलेक्शन 2024 की गहमा गहमी उरूज पर पहुंच गई है। अहम सियासी रहनुमाओं ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए हैं। नून लीग शहबाज शरीफ कराची NA 242 से भी इलेक्शन लड़ेंगे। NA 119 और NA 120 से मरियम नवाज, NA 122 से बानी चेयरमैन PTI के कागजात जमा हो गए हैं। इलेक्शन की तैयारियां जोरों शोर से जारी। कागजात नामजदगी जमा कराने में एक रोज बाकी। शहबाज शरीफ ने कराची के हल्का NA 242 से भी कागजात नामजदगी जमा करा दिए। मरियम नवाज की जानिब से NA 119, NA 120 और PP 159, 160 और PP 165 से कागजात नामजदगी जमा करवाए गए। अता तारड़ ने भी मुख्तलिफ हल्कों के लिए कागजात नामजदगी जमा करा दिए। NA 122 से PTI के बानी चेयरमैन के कागजात इनके वकील राय मोहम्मद अली ने जमा कराए। खवातीन की मखसूस नशिस्तों के लिए नून लीग की शिजा फातिमा, किरण डार, रुमीना खुर्शीद आलम, सेनेटर नुसरत आमिर, हिना परवेज भट्ट और तहरीक इंसाफ की आलिया हमजा के कागजात इनके वकील ने जमा कराए। जमात इस्लामी ने राजनपुर की तारीख में पहली बार सरदारों, वडेरों और पीरों के मुकाबले में खातून उम्मीदवार को मैदान में उतार दिया। NA 189 से अफीफा अख्तर के कागजात जमा। उधर जिला खैबर की तहसील बाड़ा के हल्का PK 71 से पहली मरतबा नसीम रियाज नामी खातून ने जनरल नशिस्त के लिए कागजात नामजदगी जमा कराए। खैबर पख्तूनख्वा में मखसूस नशिस्तों के लिए 363 उम्मीदवारों के कागजात जमा हो चुके। फैसलाबाद में NA 104 मरकजी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान के चीफ ऑर्गेनाइजर चौधरी काशिफ नवाज रंधावा ने भी कागजात नामजदगी जमा करा दिए। अब कुछ बात करेंगे मौसम के हवाले से। तो सिंध और पंजाब के मैदानी इलाके शदीद धुंध की लपेट में आ गए हैं। हद निगाह इंतहाई कम होने पर मोटरवे के मुख्तलिफ हिस्सों को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। मोटरवे M2 फैजपुर से रजाना तक बंद है, जबकि मोटरवे M3 लाहौर से अब्दुल हकीम तक बंद। मोटरवे M4 गोजरा से शोरकोट तक बंद कर दी गई है और मोटरवे M11 कामों की नारोवाल इंटरचेंज से संबड़ियाल तक बंद कर दी गई है। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक हद निगाह 0 होने पर मोटरवे पर गाड़ियों का दाखिला रोका गया है। जहां पर ट्रैफिक चल रही है वहां ड्राइवर्स को फोग लाइट्स इस्तेमाल करने की हिदायत की गई है। लाहौर में स्मोक खतरनाक हद तक बढ़ गई है। गड़ी शाहू में AQI 786 तक जा पहुंचा है। शहर में मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 253 रिकॉर्ड किया गया है। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में आज दूसरे नंबर पर मौजूद है, जबकि स्मोक के बायस शहरी नज़ला, जुकाम, सर दर्द, पेट दर्द, बुखार जैसी बीमारियों का शिकार होने लगे हैं। लाहौर में स्मोक से फैलने वाली बीमारियों ने एक नए वायरस की शक्ल इख्तियार कर ली। बीमार अफराद की तादाद बढ़ने से अस्पतालों में भी रश बढ़ गया है, जबकि स्मोक और मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल जान लेते हैं लाहौर में मौजूद अपने नुमाइंदे अवैस गुज्जर से। जी अवैस, आगाह कीजिएगा, आप इस वक्त कहां पर मौजूद हैं और वहां पर मौसम कैसा है? जी बिल्कुल जी, बागों के शहर लाहौर की फिजा पर स्मोक के साथ साथ धुंध के ज़ाहिर भी जो है वो गहरे होने लगे। शहर लाहौर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो 253 तक जो है रिकॉर्ड किया जा रहा है। लेकिन शहर लाहौर के मुख्तलिफ इलाके, अगर गरी शाहू की बात करता हूँ तो गरी शाहू का एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो 686 तक जो है रिकॉर्ड किया जा रहा है। माल रोड का अगर एयर क्वालिटी इंडेक्स बात करें तो माल रोड का एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है 637 तक जो है रिकॉर्ड किया जा रहा है। जिसके बाद शहर लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में जो है वो दूसरे नंबर पर मौजूद है। अगर पाकिस्तान में बात करें तो पाकिस्तान में
میں شہر لاہور آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں پہلے نمبر پر جو ہے موجود ہے۔ اگر ہم بات کرتے ہیں شہر لاہور میں دھند کی اور سردی کی، تو دھند کی وجہ سے شہر لاہور کے مختلف علاقوں میں حد نگاہ جو ہے 0 ریکارڈ کیے جا رہے ہیں، اور جس کے باعث جو ہے شہر لاہور کے مختلف موٹر ویز جو ہیں وہ ٹریفک کے لیے بند کر دی گئی ہے، تاکہ شہریوں کے سفر کو جو ہے حفاظتی بنایا جا سکے۔ اور دوسری جانب اگر شہر لاہور پر بارش کی بات کرتے ہیں تو بادلوں کی سائے بھی جو ہے وہ شہر لاہور پر گہرے ہونے لگے ہیں، اور محکمہ موسمیات کی جانب سے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران جو ہے وہ شہر لاہور میں بارش برسنے کے جو ہے امکانات ظاہر کیے گئے ہیں، اور شہر لاہور کا موجودہ درجہ حرارت جو ہے وہ 9 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا جا رہا ہے، اور محکمہ موسمیات کے مطابق شہر لاہور کا آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت جو ہے وہ 20 ڈگری سینٹی گریڈ تک جو ہے ریکارڈ کیا جائے گا، اور محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران شہر لاہور میں خشک سردی بڑھنے کے امکانات۔ شکریہ اویس اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اب رخ کریں گے لوئر دیر کا، جہاں پر میدانی علاقوں میں رات سے وقفے سے بارش اور برف باری کا سلسلہ بھی جاری ہے، اور بارش اور برف باری سے موسم شدید ترین سرد ہو گیا ہے۔ سردی سے بچنے کے لیے شہری گرما گرم کھانوں کا لطف اٹھا رہے ہیں۔ لوئر دیر میں اس وقت کیا صورتحال ہے، جان لیتے ہیں وہاں پر موجود اپنے نمائندے نواب بادشاہ سے۔ جی نواب، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں لوئر دیر کے بالائی اور پرفضا مقام وادی لقمان منڈا سے رپورٹ کر رہا ہوں، جہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گزشتہ رات سے وقفے سے بارش، جبکہ لوئر دیر کے جو بالائی علاقے ہیں شاہی بن شاہی، لڑن، شنغر اور اوارہ تو وہاں پر ہلکی ہلکی برف باری بھی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے موسم انتہائی سرد ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہے، سردی نے پورے علاقے کو اپنے لپیٹ میں لے رکھا ہے، درجہ حرارت انتہائی کم ہو گیا ہے۔ اس کی وجہ سے نہ صرف سوختنی لکڑی، LPG گیس اور گرم کانوں کی مانگ میں اضافہ ہوا ہے، بلکہ ان کی قیمتوں میں بھی ہوشربا اضافہ ہوا ہے، جس سے شہری پریشان ہے۔ دوسری طرف ماہرین کا کہنا ہے کہ ان بارش اور برف باری سے نہ صرف آنے والے فصلوں پر اچھے اثرات مرتب ہوں گے، بلکہ طویل خشک سالی کی وجہ سے جو بیماریاں پیدا ہو گئی تھی اس کی کمی بھی ہوگی۔ اگر بات کی جائے آنے والے موسم کی، تو محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران لوئر دیر کے جو میدانی علاقے ہیں وہاں پر بارش، جبکہ بالائی علاقوں پر برف باری ہو سکتی ہے، جس سے موسم جو ہے شکریہ نواب اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اور سرد صبح میں حلوہ پوری کا ناشتہ اپنا ہی مزہ دیتا ہے۔ اسلام آباد کے شہریوں نے ویکنڈ کا آغاز ہوتے ہی گرما گرم حلوہ پوری سے کر دیا ہے، اور صبح فیملیز کے ساتھ فوڈ اسٹریٹ پہنچ گئے ہیں۔ تفصیلات جان لیتے ہیں وہاں پر موجود اپنی نمائندہ آمنہ جنجوا سے۔ آمنہ، بتائے گا کہ آپ نے ناشتہ کر لیا ہے؟ ہو اور پھر موسم بھی اچھا ہو تو شہری جو ناشتے سے ہی آغاز کرتے ہیں۔ اس وقت میں فوڈ اسٹریٹ میں موجود ہوں، جہاں پر گرما گرم حلوہ پوری کو شہری جو محظوظ ہو رہے ہیں، اس کو انجوائے کر رہے ہیں۔ اس وقت میرے ساتھ ایک فیملی موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ کیسا لگ رہا ہے آپ کو یہاں فیملی کے ساتھ انجوائے کرنا؟ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے۔ جب سے میں پاکستان آئی ہوں میں سوچ رہی تھی کہ میں حلوہ پوری کھاؤں گی، مگر میرے بچے مجھ کو لے کے نہیں آ رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ آپ کی ایج کے مطابق یہ ٹھیک نہیں ہے۔ آج میری بیٹی اور میرے داماد ہیں، ان کے پاس میں ٹھہری ہوئی۔ آج میں نے انہیں کہا کہ بھائی میں نے ضرور جانا ہے۔ کہتے ہیں آپ نے تھوڑا تھوڑا کھانا، میں کہ تھوڑا ہی کھاؤں گی لیکن کھاؤں گی ضرور۔ جی دیکھیں، بالکل یہاں سے جو آؤٹ آف کنٹری آنے والے جو شہری ہیں وہ بھی یہاں کی روایتی جو ناشتہ ہے اسے انجوائے کرنے کے لیے یہاں کا رخ کرتے ہیں، اور بڑی تعداد میں اس وقت شہریوں کی یہاں پر حلوہ پوری کو انجوائے کریے۔ جی شکریہ آمنہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ یہاں پر آپ کو بتائیں، بلتستان میں آج روایتی تہوار میفنگ کا آخری روز منایا جا رہا ہے۔ یہ تہوار تبتی سال کے آغاز میں منایا جاتا ہے۔ اسکردو سے دیکھتے ہیں فیصل دلشاد کی یہ رپورٹ۔ ادھر گلگت بلتستان کے ضلع خزر میں صدیوں پرانی رسم شاب کا انعقاد کیا گیا ہے۔ یہ رسم گلگت بلتستان کے باسی خصوصی طور پر مناتے ہیں۔ تفصیلات جان لیتے ہیں عابد حسین کی اس رپورٹ میں۔ اور اسرائیل کے ساتھ تعلقات کی کوئی بھی تجویز کبھی بھی زیر غور نہیں رہی ہے۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کہتے ہیں کہ کوئی شک نہیں کہ اسرائیل ایک ناجائز ریاست ہے۔ نتنیاہو کسی بھیڑیے سے کم نہیں ہے، اس کے خلاف وار کرائمز کی انکوائری ہونی چاہیے۔ فلسطین میں 7,000 بچے شہید کیے گئے، میری اسرائیل سے متعلق منفی رائے ہے۔ بریک کے بعد شامل کریں گے کچھ سیاسی خبریں۔ تو بانی PTI کی توشخانہ کیس کا فیصلہ معطل کرنے کی درخواست پر اعتراض عائد کر دیا گیا ہے۔ رجسٹرار آفس کا کہنا تھا کہ درخواست کے ساتھ لفظ کی گئی دستاویزات نامکمل ہیں۔ تمام متعلقہ دستاویزات کے ہمراہ اپیل 6 جنوری تک دائر کی جا سکتی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں اس خبر کے حوالے سے کہ بانی PTI کی توشخانہ کیس کا فیصلہ معطل کرنے کی درخواست پر اعتراض عائد کر دیا گیا ہے۔ رجسٹرار آفس کا کہنا تھا کہ درخواست کے ساتھ لفظ کی گئی دستاویزات نامکمل ہیں، جبکہ تمام متعلقہ دستاویزات کے ہمراہ اپیل 6 جنوری تک دائر کی جا سکتی ہے۔ اور کھلاڑیوں کو بلے سے کیوں محروم کیا گیا، PTI کا منگل کو عدالت جانے کا اعلان سامنے آیا ہے۔
बैरिस्टर गौहर खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि एक पार्टी से इंतखाबी निशान वापस लेना जमहूरियत के लिए नुकसानदेह है। उम्मीद है कि अदलिया मुदाखलत करेगी और बल्ले का निशान बहाल होगा। अदलिया से दरखास्त है कि हमारी पिटीशन जब भी आए जल्द सुने। पार्टी वैसे ही चलाएंगे जैसे चल रही है। और इलेक्शन कमीशन ने जिक्र ही नहीं किया कि किस कानून या ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी की गई है। कमीशन ने जो कल ऑर्डर पास किया है वो इसके पहले ऑर्डर से मुतसादिम है। सुप्रीम कोर्ट वाज़ेह कर चुकी है कि क्रिमिनल ट्रायल उजलत में नहीं किया जा सकता। सिवाय पीटीआई के किसी पार्टी का भी क्रिमिनल ट्रायल उजलत में नहीं हो रहा है। इस वक्त इस इलेक्शन का फ्री एंड फेयर एंड ट्रांसपेरेंट होना बहुत ज़रूरी है। ये बहुत ज़रूरी है कि सारे पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ साथ इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी शान से इलेक्शन लड़े और इसमें पार्टिसिपेट करें। हम इलेक्शन कमीशन के डिसीजन को हर फॉर्म में डिसमिस करते हैं और उससे डिसएग्री करते हैं। हमारी पार्टी जिस तरीके से चल रही थी इंशाल्लाह हम अपना इंतज़ाम उसी तरीके से चलाएंगे। इलेक्शन कमीशन का जो ऑर्डर है वो सस्टेनेबल नहीं। पार्टी के पास निशान है या नहीं है, निशान इंशाल्लाह हमें रिस्टोर होगा, अदलिया रिस्टोर करवाएगी। नॉमिनेशन फॉर्म फाइल करेंगे उसमें भी हम लिखेंगे कि हम पीटीआई से बिलोंग करते थे, कब पीटीआई से बिलोंग करते हैं और उस खाने में हम पीटीआई ही लिखेंगे। फॉरेन फंडिंग करने वाला मासूम है क्या? रियासत पर हमला करने वाला मासूम कैसे हो सकता है? 9 मई को पूरे मुल्क में आग लगाने वाला मासूम है क्या? तुम जिना हाउस जला दो और मासूम बनते हो। जो जजेस और इलेक्शन कमीशन को धमकियां दें वो मासूम कैसे हो सकता है? 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल वाला मासूम है क्या? और क्या मुल्क के इदारों के खिलाफ साजिशें करने वाला बड़ा लीडर है? 3 माह में ये शख्स मासूम लगना शुरू हो गया है। क्या वो बड़ी जमात और बड़ा लीडर है जिसे आरटीएस बिठाकर इक्तिदार में लाया गया? शर्जील मेमन का अदालती रिमार्क्स पर सख्त रद्द-ए-अमल। कहते हैं कि साइफर को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया। साइफर लहराने से मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा है। कोई कसर नहीं छोड़ी मुल्क को बदनाम करने के लिए। क्या ये लोग बड़ी पार्टियां हैं या 2018 के इलेक्शन में ठप्पे मार के आर्टिस्ट बिठा के जिन पॉलिटिकल पार्टीज को इख्तियार दिया जाता है, क्या ये बड़े पार्टियां हैं? क्या ये बड़े लीडर हैं? जिन्होंने कानून की धज्जियां उड़ाई उन लोगों को हम आज ये पेश कर रहे हैं लोगों के सामने कि ये बड़े लोग हैं, ये बड़ी पार्टियां हैं, ये बड़ी इख्तियार वाली पार्टियां हैं। वो 3 माह में ही सबको मासूम लगना शुरू हो गया। मेमोरी इतनी ज्यादा डिलीट अपनी जो है डिलीट ना करें मेहरबानी करके। लोगों को ऑफर की कि मैं आपको एक्सटेंशन देने के तैयार हूं, सिर्फ मेरी हुकूमत का सहारा बनो। जब सबने कहा कि हम न्यूट्रल हैं, हम आपकी हुकूमत का सहारा नहीं बन सकते, साइफर का एक ड्रामा करके आपने पूरी कौम को, आपने मुल्क की सालमियत को, मुल्क के फॉरेन रिलेशनशिप को कॉम्प्रोमाइज किया और पूरी कौम को गलत बयानी। ब्रेक के बाद यहाँ पर आपको बताएं, अमेरिका में फायरिंग का सिलसिला ना थम सका। अमेरिकी रियासत फ्लोरिडा के शहर ओकाला में फायरिंग का वाकया सामने आया है। 2 अफराद हलाक हो गए जबकि 4 शदीद जख्मी हुए हैं। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक फायरिंग ओकाला के मॉल में की गई है। और छुट्टी का दिन हो तो सुबह सवेरे बाहर से नाश्ता तो बनता ही है। कोई दोस्तों के साथ तो कोई फैमिली के हमरा नाश्ता कर रहा है। और शहरियों का कहना है कि छुट्टी के दिन तो बाहर ही नाश्ता करने में मजा आता है। इतवार को सुबह तगड़े नाश्ते तैयार होने लगते हैं। और इस हवाले से मजीद डिटेल्स जान लेते हैं। हमारे नुमाइंदे हमाद यूसुफ हमारे साथ मौजूद हैं। जी हमाद, बताइएगा। जी, शहर कराची का मौसम बदल रहा है, सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा होता जा रहा है। गुजरते वक्त के साथ जो है सर्दी की शिद्दत बढ़ती जा रही है। लेकिन सर्दियां बढ़ने के साथ ही जो है हमने देखा कि जो रिवायत थी कि संडे के रोज़ जो है शहरी अपने फैमिलीज़ के साथ, अपने दोस्तों के साथ नाश्ता पॉइंट का रुख करते थे, वो रिवायत कम नहीं हुई है। अभी भी सुबह सवेरे सर्दी की शिद्दत में इजाफे होने के बाद भी, सर्दी होने के ज़्यादा सर्दी पड़ने के बाद भी शहरी बड़ी तादाद में अपनी फैमिलीज़ के हमरा, अपने दोस्तों के हमरा नाश्ते पॉइंट पर मौजूद हैं। मेरे साथ ऐसी लोग मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। कुछ शहरी मौजूद हैं यहाँ पे, आप देख सकते हैं कि वो नाश्ते जो है करने आए हैं। कुछ दोस्त मौजूद हैं जो यहाँ पर नाश्ता करने आए, अपने दोस्तों के साथ उनसे बात करते हैं। बस यही है कि इतवार का दिन होता है, छुट्टी होती है तो दोस्तों के साथ आना, एंजॉय करें। सर्दियों का टाइम है, हलवा पूरी के साथ हम लोग आते हैं, अक्सर आते हैं वीकेंड्स पे, तो अच्छा है, सर्दी का मौसम है, आप लोग भी आएँ, सर्दियाँ एंजॉय करें। जी, शहरी जो है बड़ी तादाद में नाश्ते पॉइंट का रुख कर रहे हैं। कोई हलवा पूरी खा रहा है, कोई कचौरी खा रहा है, कोई दीगर नाश्ते से जो है वो लुत्फ़ अंदोज़ हो रहा है। शहरी को यही कहना है कि संडे जो है वो ऑफ डे होता है, छुट्टी का दिन होता है। तो अपडेट करने के लिए और मामूलात ज़िंदगी बेहतर अंदाज में सर अंजाम देने के लिए सेहतमंद रहना बहुत ज़रूरी है। शाकोट की फ़ज़ा में छाई फोग और स्मोक के बायस शहरी फिर भी तंदुरुस्त और तवाना रहने के लिए सुबह की सैर और वर्जिश करते दिखाई देते हैं। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। वहाँ पर मौजूद हमारे नुमाइंदे कामरान अली हमारे साथ मौजूद हैं। जी कामरान, बताइएगा शहरियों का क्या कहना है?
جی بالکل، شاہ کوٹ اور اس کے گرد و نواح میں فضائی آلودگی کا جو راج ہے وہ برقرار ہے. ہر طرف فضا میں جو چھائی ہوئی اسموگ ہے اس کی وجہ سے جو شہری ہیں وہ متاثر ہونے لگے ہیں، جبکہ جو صبح سویرے کی سیر ہے وہ صحت کے لیے کہتے ہیں کہ انتہائی مفید ہے. لیکن جو شہر کے پارکس ہیں وہ ویرانی کا منظر پیش کر رہے ہیں. لیکن تاہم کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو کہ صبح سویرے سیر کی طرف رخ کر رہے ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے. جی، سیر صحت کے لیے بہت مفید چیز ہے اور مسلسل لوگ جو سیر کرتے ہیں اس میں کمی تو آئی ہے اسموگ کی وجہ سے. کچھ انتظامیہ کو بھی چاہیے کہ اس سلسلے میں کوئی اقدام کرے اور اسموگ کے خاتمے کے لیے کوئی مناسب انتظام ہونا چاہیے. جی، جیسا کہ ان کا کہنا ہے کہ سیر کے لیے آنے والے جو لوگ ہیں ان کی تعداد میں کمی تو آئی ہے، تاہم انتظامیہ کو بھی چاہیے کہ اسموگ کی روک تھام کے لیے کوئی مؤثر اقدامات کیے جائیں تاکہ مختلف قسم کی جو اسموگ کے باعث بیماریاں جنم لے رہی ہیں جن میں ناک، کان، آنکھ، کان سمیت جو مختلف اپڈیٹ کرنے کے لیے رک کریں گے احمد پور شرقیہ کا، جہاں پر سنڈے کو فن ڈے بنانے کے لیے شہریوں نے ناشتہ پوائنٹس کا رخ کر لیا ہے. سخت سردی میں بھی شہری بڑی تعداد میں دور دراز سے پائے کھانے کے لیے امد آئے ہیں. بات کرتے ہیں وہاں پر موجود اپنے نمائندے گلشیر سے. گلشیر، بتائیے گا کیا آپ نے بھی پائے کا ناشتہ کیا ہے؟ جی، میں اس وقت احمد پور شرقیہ ایک ناشتہ پوائنٹ پر میں موجود ہوں. یہاں پر سنڈے کو فن ڈے بنانے کے لیے جو ہے شہریوں کی کثیر تعداد ایک ناشتہ پوائنٹ پر یہاں پر موجود ہے. ہمارے ساتھ ایک شہری موجود ہے، آئیے ان سے بات کرتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے. سردیوں میں میں شاپ پہ آتا ہوں، اس کے پائے بہت مزیدار ہوتے ہیں، یہاں بہت رش ہوتا ہے. سردیوں میں لذت حاصل کرنے کے لیے یہاں تشریف لاتے ہیں اور ان کے پائے بہت مشہور ہیں. ہم پائے کھا کے بہت اپنے آپ کو اچھا محسوس کرتے ہیں. جی، ان کا کہنا ہے کہ سردیوں میں جب تک ہم ان کے جو پائے نہ کھائیں ہمیں مزہ ہی نہیں آتا اور یہ بہت صحت کے لیے بھی مفید ہیں. اور سنڈے کو جو ہے فن ڈے بنانے کے لیے ہم خاص طور پر یہاں پر آتے ہیں اور اس شاپ پر جو ہے بڑی دور دور سے شہری جو ہے صرف پائے کھانے کے لیے آتے ہیں. اپڈیٹ کرنے کے لیے دوسری جانب سرگودا شہر اور اس کے گرد و نواح کے علاقوں میں سوئی گیس کی بندش کے باعث شہریوں کو شدید پریشانی کا سامنا رہتا ہے. اس حوالے سے مزید تفصیلات بتائیں گے ہمارے نمائندے عمران گوریا ہمارے ساتھ موجود ہیں. عمران، بتائیے گا شہریوں کی مشکلات سے متعلق. بالکل، سرگودا شہر اور اس کے گرد و نواح کے علاقوں میں سردی کی شدت میں اضافہ ہوتے ہی گیس کی جو لوڈ شیڈنگ ہے اس میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے، جس سے گھریلو صارفین اور شہری جو ہیں وہ شدید اذیت سے دوچار ہیں. ان کا یہی کہنا ہے کہ جو گیس کی لوڈ شیڈنگ ہے اسے ختم کیا جائے. اور یہاں پر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ ہم صبح جب ناشتے کے لیے اٹھتے ہیں تو گیس نہیں ہوتی، دوپہر کے وقت بھی جو ہے گیس نہیں اور شام کے وقت بھی یہی حال ہے. شہریوں کا یہی کہنا ہے کہ یہ اس مشکل صورتحال میں ہمیں جو باہر سے جو مہنگے داموں ناشتہ اور دیگر کھانا جو ہے وہ خریدنا پڑتا ہے اور حکومت کو چاہیے کہ اور محکمہ گیس کو چاہیے کہ لوڈ شیڈنگ جو ہے گیس کی اسے کم کیا جائے تاکہ شہریوں کی جو پریشانی ہے وہ کم ہو. اپڈیٹ کرنے کے لیے آگے بڑھیں اور خبر شامل کریں ٹھٹا سے، جہاں پر دھابی جی پمپنگ سٹیشن پر بجلی کا بڑا بریک ڈاؤن ہو گیا ہے. کراچی کو پانی فراہم کرنے والی 72 قطر انچ کی پائپ لائن نمبر 5 پانی کے پریشر سے پھٹ گئی ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں دھابی جی سے، جہاں پر یہ واقعہ پیش آیا ہے. ٹھٹا دھابی جی پمپنگ سٹیشن پر بجلی کا بڑا بریک ڈاؤن دیکھنے میں آیا ہے. کراچی کو پانی فراہم کرنے والی 72 قطر انچ کی پائپ لائن نمبر 5 پانی کے پریشر سے پھٹ گئی ہے. اس حوالے سے مزید صورتحال جان لیتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے تازہ گل سے. جی تازہ گل، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، یہ کے الیکٹرک کی جانب سے بجلی کا اچانک بریک ڈاؤن کے نتیجے میں کراچی سے جو دھابی جی سے جو ہے کراچی کو پانی کی فراہمی مکمل طور پر معطل ہو گئی ہے، جبکہ جو ہے پانی کے بیک پریشر سے کراچی کو پانی فراہم کرنے والی 72 قطر انچ کی جو ہے 5 نمبر پائپ نمبر 5 بھی پھٹ گئی، جس سے کروڑوں گیلن جو پانی جو کراچی کو فراہم ہونا تھا اس کی فراہمی مکمل طور پر معطل ہو گئی. اور آپ کو بتانا چلوں کہ واٹر بورڈ انتظامیہ کی نااہلی کی وجہ سے جو کراچی دھابی جی پمپنگ سے کراچی کو جو 10 لائنوں کے ذریعے پانی فراہم کیا جاتا ہے، اس میں سے 1 سے لے کر 5 کی لائن کی جو لائنیں ہیں ان کے زائد الملاد ہونے کے باعث آج دن جو ہے بجلی کے بریک ڈاؤن کی وجہ سے یہ لائنیں پھٹ جاتی ہے، جس سے کراچی کو کروڑوں گیلن جو ہے پانی کی فراہمی متاثر ہوتی ہے. اس وقت بھی جو ہے واٹر بورڈ کی نااہلی کی وجہ سے تال جو ہے متاثرہ لائن کی مرمت کا کام اب تک شروع نہیں ہو سکا، جس کی وجہ سے کراچی شہر قائد کو کراچی کی پانی کی فراہمی معطل ہے. گزشتہ روز تازہ کل یہ کہے گا کہ انتظامیہ کہاں پر ہے، کیوں ابھی تک ان کی جانب سے ان کی تعمیر عمل میں نہیں لائی گئی؟
जी बिल्कुल, ये पाइपलाइन की मरम्मत के लिए एक बड़ा प्रोसीजर है। मेरी मकान से बात हुई कि एमडी वाटर बोर्ड से परमिशन लेनी पड़ती है, तमाम कागजात पूरी करने के बाद ही इसका काम शुरू किया जाता है और अमला भी कराची से आता है। तो इस वजह से इनकी मरम्मत में भी 3 से 4 रोज लगते हैं, जिसकी वजह से शहर कराची के शहरों है उनको पानी के उसूल के लिए शदीद मुश्किल। ठीक है ताज़ा कुल, बहुत शुक्रिया, आप अपडेट कर रहे थे। 2023 का एक दिन अवाम पर इंतहाई भारी रहा है। बिजली और गैस की कीमतें मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गईं। सारिफिन की जेबों से मजमूई तौर पर 1523 अरब रुपए इजाफी निकाले गए हैं। IMF को मनाने के लिए 2023 के दौरान बिजली और गैस की कीमतों को बार बार बढ़ाया गया। एक साल के दौरान गैस 312% महंगी हुई। गैस की कीमतों में होशरुबा इजाफे से सारिफिन को 711 अरब रुपए का इजाफी बोझ बर्दाश्त करना पड़ा, जबकि बिजली के नॉन स्टॉप झटकों ने भी अवाम को हिलाकर रख दिया। बिजली सारिफिन पर 477 अरब रुपए का इजाफी बोझ डाला गया। बिजली का बुनियादी टैरिफ 29 रुपए 78 पैसे फी यूनिट तक पहुंच गया। टैक्स और सरचार्ज से फी यूनिट बिजली की कीमत 64 रुपए तक पहुंच गई। मुस्तकिल सरचार्ज लगाने से बिजली सारिफिन को 335 अरब रुपए का बोझ सहना पड़ा। 2023 में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में भी 117 रुपए का इजाफा हुआ। रवां साल के दौरान 9 बार पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाई गयी। जो पेट्रोल जनवरी में 2014 रुपए लीटर में दस्तयाब था, कीमतों में पै दर पै इजाफे से वही सितंबर में 331 रुपए फी लीटर तक पहुंच गया। अगरचे बाद में हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कुछ कम भी की गयी, लेकिन अब कुछ बात करेंगे क्रिसमस के हवाले से। तो दुनिया भर की तरह मलका कौसार मरी में भी मसीही बरादरी ने क्रिसमस की तकरीबात का आगाज कर दिया है। क्रिसमस इंतहाई जोश और जज्बे से मनाई जा रही है। भूरबन में क्रिसमस की एक खूबसूरत तकरीब मुनक्किद की गई है। मजीद तफसीलात जान लेते हैं मरी से अपने नुमाइंदे ताज बुखारी के इस रिपोर्ट में। मलका कौसार मरी में भी क्रिसमस की तकरीबात। भूरबन में क्रिसमस का केक काटा गया और खूबसूरत अंदाज में गीत भी गाए गए। भूरबन में क्रिसमस ट्री को खूबसूरती से सजाया गया। क्रिश्चियन कम्युनिटी ने क्रिसमस डे के मौके पर पाकिस्तान की सालमियत और तामीर और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं भी की। हमें बहुत आज़ादी है इस मुल्क में क्रिसमस मनाने की, और क्रिसमस के दिन पे जो है हम लोग अपने मुल्क के लिए भी दुआ करते हैं, वतन अजीज़ के लिए दुआ करते हैं, फौज के लिए, पुलिस के लिए, सबके लिए। और क्रिसमस एक बहुत खुशी का त्यौहार है और हम सब मिलके जो है वो क्रिसमस मनाते हैं। क्रिसमस के मौके पर होटल इंतजामिया की जानिब से पूरे होटल को खूबसूरती से सजाया गया। सांता क्लॉज ने बच्चों में कैंडीज तकसीम की। हम लोग आज क्रिसमस की परफॉर्मेंस के लिए PC भूरबन में आए हैं। यहाँ हमें बहुत मजा आ रहा है, सब कुछ बहुत अच्छा है। क्रिसमस का डिकोर बहुत अच्छा किया है। यहाँ की मैनेजमेंट ने, ऑडियंस ने हमें बहुत सपोर्ट किया, बहुत अच्छा लगा। हमारी तरफ से आप सबको क्रिसमस की ढेरों खुशियाँ, बहुत बहुत मुबारक हो, नया साल मुबारक हो। मेरी क्रिसमस एंड अ हैप्पी न्यू ईयर टू ऑल ऑफ यू। क्रिसमस की छुट्टियों को स्याह ठंडे मौसम में भरपूर एंजॉय कर रहे हैं। कैमरा टीम के साथ ताज बुखारी, मरी। न्यू मॉर्निंग से फिल वक्त इतना ही।